बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अयाज़ वाघा और आप देख रहे हैं इन्फो अयाज़। नाज़रीन, जमहूरियत बज़ाहिर बहुत खूबसूरत निज़ाम है, बहुत खूबसूरत। इसकी आप डेफिनेशन पे जाएं तो द गवर्नमेंट बाय द पीपल, फॉर द पीपल, फ्रॉम द पीपल। तो ये जो इसकी तारीफ़ है या इसके जो लफ्ज़ हैं वो बज़ाहिर बहुत खूबसूरत हैं, लेकिन मेरा ये मानना है कि ये जो सिस्टम है ये ताकतवर को प्रोटेक्ट करता है। ये जो सिस्टम है ये जागीरदार को प्रोटेक्ट करता है। ये जो सिस्टम है ये इंडस्ट्रियलिस्ट और सरमायादार को प्रोटेक्ट करता है। इस सिस्टम के अंदर आम आदमी के लिए कोई फलाह नहीं है। यही वजह है कि पूरी दुनिया में जमहूरियत नाकाम होती जा रही है। हमारे मुल्क में जो जमहूरी निज़ाम है, जो सिस्टम है, इसे फर्स्ट पास्ट द पोस्ट सिस्टम कहते हैं अंग्रेज़ी में। इसका मतलब ये है कि एक वोटर अपने नुमाइंदा इलेक्ट करता है, उसको वोट करता है, और जो कैंडिडेट, जो उम्मीदवार ज़्यादा वोट हासिल कर लेता है वो असम्बली तक पहुंच जाता है, और असम्बली में पहुंचकर वो लेजिस्लेशन करता है, कानून साजी करता है और अपना किरदार अदा करता है। और जिस पार्टी के पास ज़्यादा सीटें होती हैं वो पार्टी हुकूमत बना लेती है। ये सिस्टम है। एक दूसरा सिस्टम है प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन सिस्टम, उसे कहते हैं, यानी मुतनासिब नुमाइंदगी का सिस्टम। अब वो जो मुतनासिब नुमाइंदगी वाला सिस्टम है वो दुनिया के 107 ममालिक में राइज है इस वक्त, दुनिया के 107 ममालिक में, और बहुत कामयाबी से चल रहा है। लेकिन हमारे मुल्क में चूँकि फर्स्ट पास्ट द पोस्ट सिस्टम है, तो और वो भी इंतहाई धांधली ज़दा है, इंतहाई कंट्रोल्ड तरीके से इलेक्शन होते हैं। और अभी ये जो मौजूदा इलेक्शंस का आपने तमाशा देखा, और हज़ारों वोट की लीड से जो उम्मीदवार जीते हुए थे उनको हराया गया, और जो हारे हुए थे उनको जितवाया गया। और अभी वही हारे हुए उम्मीदवार जो हैं और वही जो हारी हुई पार्टियां हैं, चूँकि फॉर्म 47 के मुताबिक उनको जितवाया गया, तो वही अब हुकूमतें बनाने जा रही हैं। अब उनके पास क्या लेजिटिमेसी होगी, किस तरीके से वो काम करेंगी, क्या उनके पास अखलाकी जवाज़ होगा, किस तरह वो लोगों में जाएंगे, गली मोहल्लों में लोगों से मिलेंगे, किस तरह से वो लोगों का सामना करेंगे। तो ये ना तो उनके अंदर इस तरह की कोई सोच है, ना शर्म है, ना हया है, लेकिन फिर भी वो हुकूमतें बनाने जा रहे हैं। मकबूलियत और कबूलियत वाली बात है। कबूलियत जो है वो इस वक्त उरूज पर है, और जो मकबूलियत है उसको मान कोई नहीं रहा। दरअसल ये बात है। तो ये जो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन का सिस्टम है, अगर हमारे मुल्क में ये सिस्टम होता, मुतनासिब नुमाइंदगी का सिस्टम होता, तो इस वक्त बहुत सी ऐसी जमातें जिन्होंने बहुत बड़ी तादाद में वोट लिया है, वो इस वक्त असम्बलियों में बैठकर अपने लोगों की, अपने वोटर्स की नुमाइंदगी कर रहे होते। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। अभी हालिया इंतखाबात में सिंध में सबसे ज़्यादा वोट लेने वाली जो पार्टी है फॉर्म 47 के मुताबिक, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 45% वोट लिए। कुल जो वैलिड पोल्ड वोट है उनका 45% वोट जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सिक्योर किया। अब उन 45% वोट्स के अगेंस्ट पीपल्स पार्टी के पास 44 सीटें हैं सिंध में नेशनल असम्बली की। दूसरे नंबर पर जो सबसे ज़्यादा वोट लेने वाली पार्टी है
فارم 47 کے مطابق، اگر فارم 45 کے مطابق دیکھا جائے تو شاید وہ پہلے نمبر کی ہو، وہ ہے پاکستان تحریک انصاف۔ پاکستان تحریک انصاف نے اباؤٹ 12% ووٹ لیے اور ان کے پاس ایک سیٹ بھی نہیں ہے۔ اب ظلم کی انتہا دیکھیں کہ MQM متحدہ قومی موومنٹ پاکستان، انہوں نے 9% ووٹ لیے۔ ٹوٹل جو ویلڈ ووٹ پولڈ ہیں ان کا 9% ووٹ جو ہے وہ MQM کے پاس ہے اور ان کے پاس 17 سیٹیں ہیں۔ یعنی جو 9% جن لوگوں جس پارٹی کے پاس ہیں ان کی نمائندگی ہے اسمبلی میں، اور جو 12% جس پارٹی نے ووٹ لیے ہیں ان کی کوئی نمائندگی نہیں ہے اسمبلی میں۔ اور اگر یہ پروپورشنل ریپریزنٹیشن کا سسٹم ہوتا تو پاکستان تحریک انصاف کی بھی نمائندگی ہوتی اسمبلی میں۔ GDA سندھ کی ایک اور بہت بڑی جماعت ہے، اس نے بھی اباؤٹ 12% ووٹ لیے، وہ بھی سراپا احتجاج ہیں، ان کو بھی ایک سیٹ نہیں ملی، تو فارم 47 کے مطابق ان کو بھی ہرا دیا گیا، تو ان کی بھی اسمبلی میں نمائندگی ہوتی، جماعت اسلامی کی بھی اسمبلی میں نمائندگی ہوتی، اور بھی کوئی چھوٹی موٹی جماعتیں ہیں تو کسی نہ کسی حد تک ان کی بھی نمائندگی ہوتی۔ تو ہر ووٹر جس نے کسی پارٹی کو، کسی امیدوار کو ووٹ کیا، تقریباً ہر ووٹر کا اسمبلی میں نمائندہ موجود ہوتا اور ووٹر کہتا کہ میری نمائندگی وہاں پر ہے۔ لیکن یہ جو ہمارا موجودہ سسٹم ہے، فرسٹ پاس دی پوسٹ سسٹم، اس سسٹم کے مطابق چند لاکھ ووٹرز کی نمائندگی ہوتی ہے اور کئی لاکھ ووٹرز کی نمائندگی نہیں ہوتی، تو ان کے ووٹ یوں سمجھیں کہ وہ ضائع جاتے ہیں۔ تو اس لیے یہ جو سسٹم ہے اس کو چینج ہونے کی ضرورت ہے۔ آج جماعت اسلامی کی طرف سے اسلام آباد میں سیو دی ڈیموکریسی کے عنوان پر ایک کانفرنس ہوئی، اس کانفرنس میں میں بھی شریک تھا، کچھ سینئر پولیٹیشنز وہاں پر آئے ہوئے تھے، دانشور آئے ہوئے تھے، جس میں سینیٹر سید مشاہد حسین بھی شامل تھے، مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب بھی شامل تھے، PTI کو شعیب شاہین صاحب ریپریزنٹ کر رہے تھے، اور اسی طرح کافی سارے اور بھی سینئر لوگ، اور جماعت اسلامی کی لیڈرشپ لیاقت بلوچ صاحب، سراج الحق صاحب اور بہت سارے اور لوگ اس کانفرنس میں شامل تھے۔ تو ادھر میں نے بھی تجویز دی اپنی طرف سے، اپنے ادارے کی طرف سے، کہ سیاسی جماعتوں کو اب پروپورشنل ریپریزنٹیشن کی طرف جانا چاہیے، اور یہ اب اس تجویز کو لے کر یہ آواز بلند کرنی چاہیے تاکہ یہ والا سسٹم جو ہے پاکستان میں انٹروڈیوس ہو۔ اور میرے ساتھ ساتھ کچھ اور لوگوں نے بھی یہی تجویز دی ہے، اور پھر جماعت اسلامی نے باقاعدہ طور پر انہوں نے جو پریس ریلیز جاری کی، اور انہوں نے اپنے ایجنڈے میں یہ شامل کیا کہ اب نیکسٹ جو کوشش وہ کریں گے، باقی سیاسی جماعتوں کے ساتھ ان کی ملاقاتیں ہوں گی، اور اس ایجنڈے کو، اس تجویز کو وہ ساتھ لے کر چلیں گے کہ پاکستان میں جو سسٹم ہے وہ پروپورشنل ریپریزنٹیشن سسٹم ہونا چاہیے، متناسب نمائندگی کا سسٹم ہونا چاہیے۔ اس سے تمام جماعتوں کو فائدہ ہے، ووٹرز کو فائدہ ہے، اور اس سے ہماری جو پارلیمنٹ ہے وہ مضبوط ہوگی، اس سے ہماری جو جمہوریت ہے وہ مضبوط ہوگی، اور پاکستان کو، عوام کو یقیناً اس سے فائدہ حاصل ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، آپ سے درخواست ہے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ویلاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔